बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ी एक हैरान कौन मेरे एक दोस्त ने मुझे कॉल की है। उसका भांजा जो है वो पाकिस्तान से अमेरिका के लिए विजिट वीजे पे अमेरिका पहुंचा है, तो उसको वहां से डिपोर्ट कर दिया गया। पहले तो उसकी वहां पे अबू धाबी में जो बेसिक होती है इमिग्रेशन वो की गई। उसके बाद उसको जनाब जब फ्लाइट मिली तो वो जब वहां पे पहुंचा है तो अमेरिका एयरपोर्ट के ऊपर जनाब उसको डिपोर्ट कर दिया गया। और बड़ी हैरान कौन जो खबर है वो ये है कि वो उसको एक फेसबुक पोस्ट की वजह से उसको वहां पे इमिग्रेशन हुकाम ने जो है वो वापस भिजवा दिया है। और एक और वाकया चंद दिन पहले पेश आया, वो भी मेरे उसी दोस्त ने बताया है। वो अमेरिका में है और वहां पे टैक्सी ड्राइवर है, उसने वो बताया है। ये दोनों वाकयात जो है वो बड़े दिलचस्प हैं। पहला वाकया जो हुआ था वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। आज से कोई 1 महीना पहले वाकया हुआ है कि एक जो पूरी फैमिली थी उन्होंने पाकिस्तान से अपने कारोबार फरोख्त किया, घर बार फरोख्त किया, उसके अलावा अपना तमाम सेटअप गाड़ी वगैरह जो है वो फरोख्त की और उन्होंने अमेरिका के विजिट के लिए उन्होंने अप्लाई किया। तो तमाम जो अफराद थे उनकी तादाद थी तकरीबन जो है वो 9 में से 8 लोगों को वीजा मिल गया, एक बंदे का वीजा रिफ्यूज हो गया। वो 8 जो लोग हैं वो जब अमेरिका पहुंचे हैं तो अमेरिका की एयरपोर्ट के ऊपर उनको भी वापस पाकिस्तान भिजवा दिया गया। हुआ कुछ यूं था कि डिस्ट्रिक्ट चकवाल की वो फैमिली रहने वाली है, वो पाकिस्तान से वीजा लेकर अमेरिका शिफ्ट होना चाह रही थी कि परमानेंट वहां पे शिफ्ट हो जाए। जिस तरह के हालात है पाकिस्तान में, हर बंदा निकलना चाह रहा था। तो वो जनाब हुआ ये कि वो वहां पे जब पहुंचा है तो उनकी जब इमिग्रेशन क्लियरेंस हो रही थी तो जब जो सरबराह था घर का, जब उसने पासपोर्ट अपना दिया, वीजा वगैरह आगे किया, तो उन्होंने जब अपना सिस्टम में चेक किया तो वहां पे उन्होंने तमाम जितने भी 8 अफराद से उनको साइड पे ले जाके एक रूम में बिठा दिया गया। और उनके अमेरिका पहुंचने से पहले अमेरिकन सिक्योरिटी डिपार्टमेंट्स और अमेरिकन इमिग्रेशन डिपार्टमेंट्स को एक मेल जा चुकी थी। वो मेल क्या थी? वो मेल उनके उस रिश्तेदार ने की थी। एक इंटरेस्टिंग आपको बात बता दूं, जो जिस रिश्तेदार का वीजा नहीं लगा था उस रिश्तेदार ने वो मेल की कर दी थी। मेल में उसने लिखा था कि ये लोग जो हैं वो सारे पाकिस्तान में अपने एसेट्स बेचकर और पाकिस्तान में तमाम जो इनके घर वगैरह था ये सब कुछ बेचकर अमेरिका के लिए निकले और ये परमानेंट तौर पर जो वो अमेरिका में मुंतकिल हुए हैं। अमेरिकन जो इमिग्रेशन हुकाम है वो इस चीज से बाखबर है। तो उन्होंने उनको वहां पे डिटेंशन में रखा। डिटेंशन में रखने के बाद जब उन्होंने अपनी जो उनकी सिक्योरिटी डिपार्टमेंट्स थी, इमिग्रेशन चेक डिपार्टमेंट था पाकिस्तान में जो वैसी इस्लामाबाद में है, वहां पे उन्होंने उनको फौरी तौर पर मेल की और उनको जनाब जो वहां पे लोग रखे गए थे उनको बताया गया कि आपको 24 घंटे तक एयरपोर्ट में एरिया में रहना पड़ेगा। अगर आप होटल लेना चाहते हैं तो होटल ले सकते हैं, अगर आप वेटिंग में एरिया में बैठना चाहते हो तो यहाँ पर रहें, खाना पीना यहाँ पर लें और उसके बाद अगर आपको क्लियरेंस मिली तो हम आपको छोड़ेंगे, नहीं तो आप आपको डिपोर्ट कर देंगे। वहां से जनाब जब वहां की से मेल इस्लामाबाद में आई है, इस्लामाबाद में सिक्योरिटी डिपार्टमेंट्स ने जो हसास अदारे हैं, खासतौर पर स्पेशल ब्रांच है या IB है, जिनके साथ भी उनका लिंक था, उनको उन्होंने जो कनेक्ट किया। कनेक्ट करने के बाद उस कॉन्टेक्ट में उन्होंने उनसे पूछा कि जनाब इनके बारे में वेरीफाई करें कि इन्होंने सब कुछ भेज दिया, तो वो वेरीफाई हो गया। तो अल्टीमेटली जो 24 घंटे बाद वो पूरी फैमिली जिनमें बच्चे भी थे, खवातीन भी थी, उन सबको जो है वो अमेरिका की एयरपोर्ट से वापस डिपोर्ट पाकिस्तान कर दिया गया। और वो उस एक मेल ने उन लोगों को जो ख्वाब थे अमेरिका में सेटल होने के, वहां पे कारोबार करने के, मेहनत मजदूरी करने के, वो जनाब सारे जो है वो चकनाचूर हो गए। तो वो पाकिस्तान आ गए। जब वो पता चला तो वो कहीं से उनकी फैमिली से बात निकली कि जिस साहब का वो वीजा साथ अप्लाई किया था वो साहब जो नहीं जा सके, तो जनाब उन्होंने काम डाल दिया है। अच्छा, ये जो वाकया अभी रिसेंटली हुआ है
یہ واقعہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ پاکستان سے ایک شخص جو ہے وہ امریکہ کا ویزا لے کر گیا ہے، اور اس نے ایمبیسی میں جب انٹرویو ہوا ان کو بھی اس نے کنونس کیا ہے. اس کے علاوہ ابوظہبی میں جب وہ جس کو کہتے ہیں کہ پری امیگریشن ہوتی ہے، جب آپ دبئی سے فلائٹ لیتے ہیں نیو یارک کی یا امریکہ کے کسی بھی اسٹیٹ کی، تو وہاں پہ پہلے آپ کی امیگریشن ہوتی ہے جس کو پری امیگریشن کہتے ہیں. وہ بالکل وہاں پہ کی جاتی ہے، وہ پورے طریقے سے وہاں پہ چھان بین کرتے ہیں اس شخص کی، اس کو پورے ڈیٹیل میں ہر چیز اس سے پوچھتے ہیں. وہاں پہ جب اس کی امیگریشن کلیئر ہو گئی ہے، وہ اس کا وہاں پہ وہ جو جس شخص کے میری بات ہوئی ہے اس کا وہ بلڈ ریلیٹو ہے، وہ بتا رہا تھا کہ وہاں پہ 2 گھنٹے تک جو اس کی امیگریشن انہوں نے کی ہے، مختلف سوالات کیے ہیں، اس سے پوچھا ہے پاکستان میں آپ کیا کرتے ہیں، آپ کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، پاکستان میں آپ کے ٹائز کتنے مضبوط ہیں، آپ کے بھائی کیا کرتے ہیں، والد کیا کرتے ہیں، آپ کا اپنا کیا بزنس ہے. بیسیکلی وہ بندہ جو جا رہا تھا وہ بندہ تھا پولٹری کے بزنس کے ساتھ ریلیٹڈ، اور اس کا جو یہاں پہ پاکستان میں کاروبار تھا وہ پولٹری کے جو کنٹرول شیڈز ہوتے ہیں اس میں وہ پارٹنر تھا. وہ خیر اس نے وہاں سے اپنے تمام ایسٹس وغیرہ نکال لی اور پارٹنرشپ ختم کر کے اس نے سارے پیسے جو ہے وہ اپنے اکاؤنٹس میں کہیں ٹرانسفر کر لیا، اور وہاں یہاں سے وہ امریکہ ویزا لے کر چلا گیا. ویزا امریکہ نے اس کو دے دیا. جب وہ ایئرپورٹ پہنچا ہے تو انہوں نے جناب اس سے جب وہاں پہ انٹری اس نے کرنی تھی اسٹیٹ آف امریکہ میں، تو وہاں پہ اس سے امیگریشن والوں نے دوبارہ پھر وہاں پہ ہوتی ہے امیگریشن، وہاں پہ اس سے سیکورٹی کلیئرنس ہوتی ہے. جب چیک اس سے کرنے لگے ہیں، اس سے سوالات انہوں نے کیے ہیں، باقی تمام سوالات اس نے بالکل 100% بالکل کریکٹ دیے ہیں. انہوں نے اس سے بڑے ہی عجیب و غریب آج کل سوالات پوچھے جا رہے ہیں. پوچھ بھی سکتے ہیں وہ، کیونکہ ان کا اپنا ملک ہے، انہوں نے ویزا دینا ہوتا ہے. اچھا پہلے یہ سوالات نہیں ہوتے تھے کہ آپ کا مسلک کون سا ہے، آپ سنی ہیں، شیعہ ہیں، وہابی ہیں، یا آپ کون ہیں، یہ پہلے نہیں ہوتے تھے سوالات. چند ایک ممالک میں شاید ہوتے ہوں گے، خاص طور پر جہاں پہ ریلیجنس معاملات ہیں جیسے کہ ایران ہے یا دبئی ہے یا اس طریقے سے، لیکن امریکہ جیسے بڑے ملک میں نہیں ہوتے تھے. اب انہوں نے یہ بھی کام شروع کر دیا. انہوں نے اس سے سوالات پوچھے ہیں، وہ تمام سوالات کے جواب اس نے بالکل ٹھیک دیے ہیں. انہوں نے اس سے پوچھا ہے کہ بھائی آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہیں یا سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں. یس آف کورس میں فیس بک استعمال کرتا ہوں، ٹویٹر استعمال کرتا ہوں، اس کے علاوہ جو ہے وہ میں ٹک ٹاک بھی استعمال کرتا ہوں. تو انہوں نے اس سے ان کی آئی ڈیز پوچھی ہیں. جب ان سے آئی ڈیز پوچھی ہیں تو سیکورٹی ڈپارٹمنٹس نے جب ان کے جو فیس بک کھولا ہے تو اس کے اوپر جو پوسٹ سی پاکستان سے امریکہ جاتے ہوئے، تو اس کے اوپر اس نے لکھا تھا کہ گڈ بائے پاکستان فار ایور، میں سیٹل ہونا چاہ رہا ہوں امریکہ میں. امریکہ پہنچائے کو جناب وہاں سے انہوں نے واپس پاکستان ڈیپورٹ کر دیا. واپسی جو فرسٹ فلائٹ تھی جس بھی کنٹری کے ریلیٹڈ، اس پہ ان کو جناب وہاں سے پاکستان بھجوا دیا گیا ہے. دوستوں سے گزارش ہے کہ جب آپ وزٹ اپلائی کر رہے ہیں کہ کسی بھی ملک کے لیے لیگلی طور پر جانا چاہ رہے ہیں، آپ کے لیے چند اہم باتیں جو میں نے ریسرچ کی ہیں، جو میں نے میرے نالج میں ہیں، وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا میں اپنا فرض سمجھتا ہوں. جب آپ امریکہ، کینیڈا جیسے ممالک یا یورپ جیسے، چاہے وہ آپ کسی بھی ملک کے لیے اگر آپ مائنڈ سیٹ بناتے ہیں تو کم از کم آپ کے جتنے بھی سوشل اکاؤنٹس ہیں وہ بالکل اچھے ہونے چاہیے. ان کے اوپر آپ کا کی جو پروفائل ہے وہ جیسا کہ ہماری پروفائل ہوتی ہے، فائل ہم بنا کے دیتے ہیں ایمبیسی میں، اسی طریقے کی ہماری ایک سوشل پروفائل بھی ہوتی ہے. اس پروفائل میں جناب ہمارے تمام چیزیں ہوتی ہیں. اس میں ہمارے ہوتے ہیں کہ ہم لوگ کیا سوچتے ہیں، ہم مسلک کے بارے میں کیا لکھتے ہیں، ہم اپنے دین کے بارے میں کیا لکھتے ہیں، ہم ٹیررسٹ جو ایکٹیویٹیز ان کے بارے میں کیا لکھتے ہیں، ہم ان کو کہیں سپورٹ تو نہیں کرتے، ہم کہیں ان کے بارے میں اچھے نرم گوشہ تو نہیں رکھتے، ہم کہیں دوسروں کو یا دوسری جو اقوام ہیں ان کو اپنے سے بدتر تو نہیں سمجھتے، ہم کہیں پہ پاکستان کی نسبت دوسرے ممالک کو
गलत तो नहीं लफ्ज उनके बारे में अल्फाज लिखते। ये तमाम चीजें काउंट होती हैं। ये मैं आपको बता दूं, जब आप वीजा अप्लाई करते हैं, खास तौर पर यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का एक डिपार्टमेंट मौजूद है कॉन्सुलेट्स में और उनकी एम्बेसी में जो कि आपकी तमाम प्रोफाइल को चेक करता है। चेक करने के बाद वो अपने कमेंट्स देता है। आप बिल्कुल ना बताएं, लेकिन आपको पता है कि उनकी एक्सेस हर जगह पे होती है। जब आप बिल्कुल ना बताएंगे, कुछ भी नहीं बताएंगे, लेकिन फिर भी जब आपने इंटरव्यू के लिए जाना है तो उससे पहले आपकी प्रोफाइल पूरी चेक होती है। लिहाजा आइंदा जब भी आप अप्लाई करें, जब भी आप जाने लगे, तो दो तीन बातों का खास तौर पर ख्याल रखें कि आपने अपनी जो